सालार सिकंदर की ज़बान हलक से खींच ली गई थी। अमामा हाशिम इसकी बीवी थी, इसकी मनकूहा, एलिट क्लास की वो औरत जिसका इस बाजार से कभी वास्ता नहीं पड़ता। सालार सिकंदर ने एक बार फिर खुद को मार्गला की पहाड़ियों पर रात की तारीकी में दरख्त के साथ बंधा पाया। बेबसी की इंतहा थी। साहब मेरे साथ चलो, हर उम्र की लड़की है मेरे पास। इस इलाके की सबसे अच्छी लड़कियां, कीमत भी ज्यादा नहीं है। इसके साथ एक आदमी चलने लगा। मैं इसलिए यहाँ नहीं आया हूँ, सालार ने मध्यम आवाज में इस पर नजर डाले बगैर कहा। कोई ड्रिंक चाहिए, कोई ड्रग, मैं सब कुछ सप्लाई कर सकता हूँ। आकिफ ने यकदम कदम रोक कर कदरे उखड़े हुए अंदाज में इस आदमी से कहा, तुम्हें एक बार कहा है ना कि जरूरत नहीं, फिर पीछे क्यों पड़ गए हो? इस आदमी के कदम थम गए। सालार खामोशी से चलता रहा। इसका जहन किसी आंधी की जद में आया हुआ था। अमामा हाशिम वहां कब, क्यों, कैसे आ गई थी? माजी एक फिल्म की तरह इसकी नजरों के सामने आया। प्लीज तुम एक बार इसको जाकर मेरे बारे में सब कुछ बताओ। इससे कहो मुझसे शादी कर ले। इससे कहो मुझे किसी चीज की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक नाम है। इसको तुम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दोगे तो वो इनकार नहीं करेगा। वो इतनी मोहब्बत करता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इसने बहुत साल पहले अपने बेड पर नीम दराज चिप्स खाते हुए मोबाइल फोन पर बड़े इत्मीनान के साथ इसको बिलखते सुना था। बाय द वे, तुम अमामा के क्या लगते हो? मैं और अमामा गहरे और पुराने फ्रेंड्स हैं। जलाल अंसर के माथे पर बल पड़ गए थे। सलार ने अजीब सी सरशारी महसूस की। जलाल इस वक्त अमामा और इसके बारे में क्या सोच रहा होगा वो अच्छी तरह अंदाजा कर सकता था। इससे जाकर साफ साफ कह दो कि मैं इससे शादी नहीं करूंगा। वो जलाल अंसर का ये पैगाम सुनते हुए अमामा हाशिम का चेहरा देखना चाहता था। इसने च्युइंगम की बबल बनाते हुए अमामा को मोबाइल पर खबर दी थी, तुमने मुझ पर इतने एहसान किए हैं, एक एहसान और करो, मुझे तलाक दे दो। वो फोन पर गिड़गिड़ाई थी। नहीं, मैं तुम पर एहसान करते करते थक गया हूँ, अब और एहसान नहीं कर सकता। और ये वाला एहसान, ये तो नामुमकिन है, इसने जवाबन कहा था। तुम तलाक चाहती हो, कोर्ट में जाकर ले लो। मगर मैं तो तुम्हें तलाक नहीं दूंगा। सलार के हलक में फंदे लगने लगे। हाँ, मैंने ये सब कुछ किया था, लेकिन मैंने जलाल अंसर की गलत फहमी को दूर कर दिया था। मैंने इसे सब कुछ बता दिया था, कुछ भी नहीं छुपाया। मैंने सिर्फ एक मजाक किया था, एक प्रैक्टिकल जोक। मैं ये तो नहीं चाहता था कि अमामा के साथ ये सब कुछ हो। वो जिसे किसी अदालत में आन खड़ा हुआ था। ठीक है, मैंने इसके साथ ज्यादती की, इसे तलाक नहीं देकर। मगर मगर मैंने फिर ये ख्वाहिश तो नहीं की थी कि वो यहाँ आ फंसे। मैंने इसे घर छोड़ने से रोका था। मैंने मजाक में ही सही, मगर इसे मदद की ऑफर भी की थी। मैं तो इसे यहाँ लेकर नहीं आया था। कोई मुझे तो जिम्मेदार नहीं ठहरा सकता इस सब का। वो बेरब जुमलों में वजाहतें दे रहा था। इसके सर में सनसनाहट होने लगी थी। दर्द की एक तेज मगर मानूस सी लहर, माइग्रेन, आधे सर का दर्द। एक और अटैक। वो चलते चलते रुका, होंठ बिछे हुए। इसने अपनी कनपट्टी को मसला। दर्द की लहर गुजर गई थी। आंखें खोलकर इसने गली के पेचो खम को देखा। वो अंधी गली थी, कम से कम इसके लिए और अमामा हाशिम के लिए। इसने एक कदम आगे बढ़ाए। आकिफ एक चुबारे नुमा घर के सामने रुक गया था। इसने मुड़कर सलार को देखा। यही घर है। सलार का चेहरा कुछ और जर्द पड़ गया। कयामत अब और कितनी दूर रह गई थी। ऊपर की मंजिल पर जाना है, सनोबर ऊपर ही होगी, आकिफ कहते हुए एक तरफ मौजूद तंग और तारीक सी सीढ़ियां चढ़ने लगा। सलार को पहली सीढ़ी पर ही ठोकर का लगी। वो बेख्तियार झुका। आकिफ ने मुड़कर इसे देखा और रुक गया। एहतियात से आओ, सीढ़ियों की हालत ज्यादा अच्छी नहीं है। ऊपर से ये लोग बल्ब लगवाने की भी रवादार नहीं। सालार सीधा हो गया। इसने आकिफ का सहारा लेकर ऊपर वाली सीढ़ी पर कदम रखा। सीढ़ियां बल खाकर गोलाई की सूरत में ऊपर जा रही थीं और इतनी तंग थीं कि सिर्फ एक वक्त में एक ही आदमी गुजर सकता था। इनकी सीमेंट भी उखड़ी हुई थी। वो बूट पहनने के बावजूद इनकी खस्ता हालत को जान सकता था। जिस दीवार का सहारा लेकर वो सीढ़ियां चढ़ रहा था, इस दीवार की सीमेंट भी उखड़ी हुई थी। सालार अंधों की तरह दीवार टटोलते हुए सीढ़ियां चढ़ने लगा। पहली मंजिल के एक दरवाजे के खुले हुए पट से आने वाली रोशनी ने सालार की रहनुमाई की थी। आकिफ वहां कहीं नहीं था। यकीनन वो दरवाजा पार करके आगे चला गया था। सलार चंद लम्हों के लिए वहां रुका, फिर इसने दहलीज के पार कदम रखा। वो अब एक चौबारे में था। एक तरफ बहुत से कमरों के दरवाजे थे, दूसरी तरफ नीचे गली नजर आ रही थी। बरामदे नुमा लंबा चौबारा बिल्कुल खाली था। तमाम कमरों के दरवाजे से वहां खड़े बंद ही लग रहे थे।
عاقب کہاں گیا تھا وہ نہیں جانتا تھا۔ اس نے بہت محتاط انداز میں اپنے قدم آگے بڑھائے، یوں جیسے وہ کسی بھوت بنگلے میں آ گیا تھا۔ ابھی کوئی دروازہ کھلتا اور امامہ ہاشم اس کے سامنے آ کھڑی ہو جاتی۔ میرے خدا، میں اس کا سامنا یہاں کیسے کروں گا؟ اس کا دل ڈوبا۔ وہ ان بند دروازوں پر نظر ڈالتے ہوئے چلتا جا رہا تھا۔ جب اس برآمدے کے آخری سرے پر ایک دروازے میں سے عاقب نکلا، تم یہاں رہ گئے ہو؟ وہ وہیں سے بلند آواز میں بولا، یہاں آؤ۔ سالار کے قدموں کی رفتار تیز ہو گئی۔ سالار دروازے تک پہنچنے سے پہلے چند لمحے کے لیے رک گیا۔ وہ اپنے دل کی دھڑکن کی آواز باہر تک سن رہا تھا۔ پھر آنکھیں بند کیے سرد ہاتھوں کی مٹھیاں بھیجتے وہ کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہاں عاقب ایک کرسی پر بیٹھا ہوا تھا، جبکہ ایک لڑکی اپنے بالوں پر برش کرتے ہوئے عاقب سے باتیں کر رہی تھی۔ یہ امامہ نہیں ہے؟ بے اختیار سالار کے منہ سے نکلا۔ ہاں، یہ امامہ نہیں ہے، وہ اندر ہے، آؤ۔ عاقب نے اٹھتے ہوئے ایک اور کمرے کا دروازہ کھولا۔ سالار ہموار قدموں سے اس کے پیچھے گیا۔ عاقب اگلے کمرے کو بھی پار کر گیا اور ایک اور دروازہ کھول کر ایک دوسرے کمرے میں داخل ہو گیا۔ ہیلو صنوبر، سالار نے دور سے عاقب کو کہتے ہوئے سنا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ ایک لمحے کے لیے اس کا جی چاہا وہ وہاں سے بھاگ جائے، ابھی اسی وقت، سر پٹ، ادھر ادھر دیکھے بغیر، اس گھر سے، اس علاقے سے، اس شہر سے، اس ملک سے دوبارہ کبھی وہاں کا رخ تک نہ کرے۔ اس نے گردن موڑ کر اپنے عقب میں موجود دروازے کو دیکھا۔ آؤ سالار، عاقب نے اسے مخاطب کیا۔ وہ اب گردن موڑے اندر کسی لڑکی سے مصروف گفتگو تھا۔ سالار نے تھوک نگلا۔ اس کا حلق کانٹوں کا جنگل بن گیا تھا۔ وہ آگے بڑھا۔ عاقب نے اپنی پشت پر اس کے قدموں کی آواز سنی تو دروازے سے ہٹ گیا۔ سالار دروازے میں تھا، وہ کمرے کے وسط میں کھڑی تھی۔ یہ ہے صنوبر، عاقب نے تعارف کرایا۔ سالار اس سے نظریں نہیں ہٹا سکا، وہ بھی اس پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ امامہ، وہ بے حس و حرکت اسے دیکھتے ہوئے بڑبڑایا۔ ہاں امامہ، عاقب نے تصدیق کی۔ سالار گھٹنوں کے بل زمین پر گر پڑا۔ عاقب گھبرا گیا۔ کیا ہوا؟ کیا ہوا؟ وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پکڑتے ہوئے سجدے میں تھا۔ وہ ایک طوائف کے کوٹھے پر سجدے میں گرنے والا پہلا مرد تھا۔ عاقب پنجوں کے بل بیٹھا اسے کندھے سے پکڑے ہلا رہا تھا۔ سالار سجدے میں بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ پانی، پانی لاؤں؟ صنوبر گھبراتے ہوئے تیزی سے بیٹھ کے سرہانے پڑے جگ کے گلاس کی طرف گئی اور گلاس میں لے کر سالار کے پاس آ کر بیٹھ گئی۔ سالار صاحب، آپ پانی پئیں۔ سالار ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھا، یوں جیسے اسے کرنٹ لگا ہو۔ اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ کچھ کہے بغیر اس نے اپنے جینس کی جیب سے والیٹ نکالا اور پاگلوں کی طرح اس میں سے کرنسی نوٹ نکال کر صنوبر کے سامنے رکھتا گیا۔ اس نے والیٹ چند سیکنڈ میں خالی کر دیا۔ اس میں کریڈٹ کارڈز کے علاوہ کچھ بھی نہیں بچا تھا۔ پھر وہ کچھ کہے بغیر اٹھ کھڑا ہوا اور الٹے قدموں دروازے کی دہلیز سے ٹھوکر کھاتا ہوا باہر نکل گیا۔ عاقب ہکا بکا اس کے پیچھے آیا۔ سالار، سالار، کیا ہوا ہے؟ کہاں جا رہے ہو؟ اس نے سالار کو کندھے سے پکڑ کر روکنے کی کوشش کی۔ سالار وحشت زدہ اس سے اپنے ہاتھ کو چھڑانے لگا۔ چھوڑو مجھے، ہاتھ نہ لگاؤ، مجھے جانے دو۔ وہ بلند آواز میں روتے ہوئے ہذیانی انداز میں چلایا۔ امامہ سے ملنا تھا تمہیں؟ عاقب نے اسے یاد دلایا۔ یہ امامہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے امامہ ہاشم۔ تم تو ٹھیک ہے مگر میرے ساتھ جانا ہے تمہیں۔ میں چلا جاؤں گا، میں چلا جاؤں گا، مجھے تمہاری ضرورت نہیں۔ وہ الٹے قدموں اپنے کندھا چھڑا کر بھاگتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ عاقب زیر لب کچھ بڑبڑایا۔ اس کا موڈ آف ہو گیا تھا۔ مڑ کر وہ صنوبر کے کمرے میں گھس گیا جو ابھی بھی حیرانی سے نوٹوں کے ڈھیر کو دیکھ رہی تھی۔ سیڑھیاں اب بھی تاریکی میں تھیں مگر اس بار وہ جس ذہنی حالت میں تھا اسے کسی دیوار، کسی سہارے، کسی روشنی کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ اندھا دھند تاریک سیڑھیوں سے نیچے بھاگا اور بری طرح گرا۔ اگر سیڑھیاں سیدھی ہوتیں تو وہ سیدھا نیچے جا کر گرتا مگر سیڑھیوں کی گولائی نے اسے بچا لیا۔ وہ اندھیرے میں ایک بار پھر اٹھا۔ گھٹنوں اور ٹخنوں میں اٹھنے والی ٹھیسوں سے بے پرواہ اس نے دوبارہ اسی طرح بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اترنے کی کوشش کی۔ چند سیڑھیاں اترنے کے بعد لگائی جانے والی چھلانگ نے اسے پھر زمین بوس کیا تھا۔ اس بار اس کا سر بھی دیوار سے ٹکرایا۔ وہ خوش قسمت تھا کہ اس کی ہڈی نہیں ٹوٹی۔ شاید سیڑھیوں سے گرنے کے بعد نیچے والی سیڑھیوں پر آ گیا تھا۔ سامنے گلی کی روشنی نظر آ رہی تھی۔ وہ سیڑھیوں سے نکل آیا مگر آگے نہیں جا سکا۔ چند قدم آگے چل کر اس گھر کے باہر تھڑے پر بیٹھ گیا۔ اسے متلی محسوس ہو رہی تھی۔ سر کو تھامتے ہوئے بے اختیار اسے ابکائی آئی۔ وہ تھڑے پر بیٹھے بیٹھے جھک گیا تھا۔ وہ ابکائیاں کرتے ہوئے بھی اسی طرح سے رو رہا تھا۔ گلی میں سے گزرنے والے لوگوں کے لیے یہ سین نیا نہیں تھا۔
یہاں بہت سے شرابی اور نشئی ضرورت سے زیادہ نشہ استعمال کرنے کے بعد یہی سب کچھ کیا کرتے تھے۔ صرف سالار کا لباس اور حلیہ تھا جو اسے کچھ مہذب دکھا رہا تھا، اور اس کے آنسو اور واویلا کسی طوائف کی بے وفائی کا نتیجہ تھا شاید۔ طوائف کا کوٹھا ہر کسی کو راس نہیں آتا۔ گزرنے والے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھتے ہوئے گزر رہے تھے۔ کوئی اس کے پاس نہیں آیا تھا۔ اس بازار میں حال احوال جاننے کا رواج نہیں تھا۔ عاقف نیچے نہیں آیا تھا۔ آتا تو شاید سالار کے پاس رک جاتا۔ امامہ ہاشم وہاں نہیں تھی۔ صنوبر امامہ ہاشم نہیں تھی۔ کتنا بڑا بوجھ اس کے کندھوں سے اٹھا لیا گیا تھا، کیسی اذیت سے اسے بچا لیا گیا تھا۔ تکلیف دے کر اسے آگاہی نہیں دی گئی، صرف تکلیف کا احساس دے کر اسے آگاہی سے شناسا کر دیا گیا تھا۔ اسے وہاں نہ دیکھ کر وہ اس حالت میں جا پہنچا تھا۔ وہ اسے وہاں دیکھ لیتا تو اس پر کیا گزرتی۔ اسے اللہ سے خوف آ رہا تھا، بے پناہ خوف۔ وہ کس قدر طاقتور تھا، کیا نہیں کر سکتا تھا۔ وہ کس قدر مہربان تھا، کیا نہیں کرتا تھا۔ انسان کو انسان رکھنا اسے آتا تھا، کبھی غضب سے، کبھی احسان سے۔ وہ اسے اس کے دائرے میں ہی رکھتا تھا۔ اسے کبھی اپنی زندگی کے اس سیاہ باب پر اتنا پچھتاوا، اتنی نفرت نہیں ہوئی تھی جتنی اس وقت ہو رہی تھی۔ کیوں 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 آتا تھا میں یہاں پر؟ کیوں خریدتا تھا میں ان عورتوں کو؟ کیوں گناہ کا احساس میرے اندر نہیں جاگتا تھا؟ وہ چبوترے پر بیٹھا دونوں ہاتھوں سے سر پکڑے بلک رہا تھا۔ اور اب جب میں یہ سب کچھ چھوڑ چکا ہوں تو اب کیوں یہ تکلیف، یہ چبھن ہو رہی ہے مجھے؟ میں جانتا ہوں مجھے اپنے ہر عمل کے لیے جواب دہ ہونا ہے، مگر یہ حساب یہاں اس طرح نہ لے۔ جس عورت سے میں محبت کرتا ہوں اسے کبھی بازار میں نہ پھینک۔ وہ روتے ہوئے رکا۔ کون سا انکشاف کہاں ہو رہا تھا؟ محبت؟ وہ گلی سے گزرتے لوگوں کو دیکھتے ہوئے بے یقینی سے بڑبڑایا، کیا میں اس سے محبت کرتا ہوں؟ کوئی لہر اس کے سر سے پیروں تک گزری تھی۔ کیا یہ تکلیف صرف اس لیے ہو رہی ہے مجھے کہ میں اس کے چہرے پر سائے لہرائے تھے؟ کیا وہ میرا پچھتاوا نہیں ہے، کچھ اور ہے؟ اسے لگا وہ وہاں سے کبھی اٹھ نہیں پائے گا۔ تو یہ پچھتاوا نہیں، محبت ہے جس کے پیچھے میں بھاگتا پھر رہا ہوں۔ اسے اپنا جسم ریت کا بنا ہوا لگا۔ امامہ پھانس نہیں ہے، روگ ہے۔ آنسو اب بھی اس کے گالوں پر بہہ رہے تھے۔ اور اس بازار میں اس عورت کی تلاش میں اٹھتے میرے قدموں میں لرزش اس لیے تھی کیونکہ میں نے اسے اپنے دل کے بہت اندر، کہیں بہت اونچی جگہ رکھا تھا، وہاں جہاں خود میں بھی اس کو محسوس نہیں کر پا رہا تھا۔ چیک میٹ۔ +150 IQ لیول کا وہ مرد منہ کے بل زمین پر گرایا گیا تھا۔ وہ ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا تھا۔ کون سا زخم تھا جو وہاں بیٹھا ہرا ہو رہا تھا؟ کون سی تکلیف تھی جو سانس لینے نہیں دے رہی تھی؟ آئینے نے اسے کہاں برہنہ کیا تھا؟ اسے کیا یاد تھا، کیا لیا تھا؟ اور وہ اٹھ کر وہاں سے چلنے لگا، اسی طرح بلک بلک کر روتے ہوئے۔ اسے خود پر قابو نہیں تھا۔ اسے پاس سے گزرنے والوں کی نظروں کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ اسے اپنے وجود سے کبھی زندگی میں اتنی نفرت محسوس نہیں ہوئی تھی جتنی اس وقت ہو رہی تھی۔ وہ ریڈ لائٹ ایریا اس کی زندگی کا سب سے سیاہ باب تھا، ایسا سیاہ باب جسے وہ کھرچ کر اپنی زندگی سے علیحدہ نہیں کر پایا تھا۔ وہ ایک بار پھر اس کی زندگی میں آ کھڑا ہو گیا تھا۔ کئی سال پہلے وہاں گزاری گئی راتیں اب بلاؤں کی طرح اسے گھیرے ہوئے تھیں اور وہ ان سے فرار حاصل نہیں کر پا رہا تھا۔ اور اب جس خوف نے اسے اپنے حصار میں لیا تھا وہ تو اگر امامہ اس بازار میں آ گئی ہوتی تو صنوبر امامہ ہاشم نہیں تھی مگر کوئی اور۔ اس کے سر میں درد کی ایک لہر اٹھی۔ مائیگرین اب شدت اختیار کرتا جا رہا تھا۔ اس کا ذہن بیٹھ گیا تھا۔ گاڑیوں کے ہارن اور لائٹس نے اس کے درد کو اور بڑھا دیا تھا۔ پھر اس کا ذہن کسی تاریکی میں اتر گیا تھا۔ کسی نے ہلکا سا کہکہا لگایا، پھر کچھ کہا۔ ایک دوسری آواز نے جواباً کچھ کہا۔ سالار سکندر کے حواس آہستہ آہستہ کام کرنے لگے تھے۔ مزمحل، تھکن زدہ مگر آوازوں کو شناخت کرتا ہوا ذہن۔ بہت آہستہ آہستہ اس نے آنکھیں کھولیں۔ اسے حیرانی نہیں ہوئی، اسے یہیں ہونا چاہیے تھا۔ وہ ہاسپٹل یا کسی کلینک کے ایک کمرے میں ایک بیڈ پر تھا، بے حد نرم اور آرام دہ بیڈ۔ اس سے کچھ فاصلے پر فرقان کسی دوسرے ڈاکٹر کے ساتھ ہلکی آواز میں باتیں کر رہا تھا۔ سالار نے ایک گہرا سانس لیا۔
فرقان اور دوسرے ڈاکٹر نے گردن موڑ کر باتیں کرتے اسے دیکھا، پھر دونوں اس کی طرف چلے آئے۔ صلاح نے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لی۔ آنکھیں کھلا رکھنا اسے مشکل لگ رہا تھا۔ فرقان نے پاس آ کر نرمی سے اس کے سینے کو تھپ تھپایا۔ کیسے ہو اب سلار؟ سلار نے آنکھیں کھول دیں۔ اس نے مسکرانے کی کوشش نہیں کی، صرف چند لمحے خالی اور ذہنی کے عالم میں اسے دیکھتا رہا۔ فائن، اس نے کہا۔ دوسرا ڈاکٹر اس کی نبض دیکھنے میں مصروف تھا۔ سلار نے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لیں۔ فرقان اور دوسرا ڈاکٹر آپس میں ایک بار پھر گفتگو میں مصروف تھے۔ اسے اس گفتگو میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اسے کسی بھی چیز میں کوئی دلچسپی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ باقی سب کچھ ویسا ہی تھا، احساس جرم، پچھتاوا، آنکھیں صنوبر، امامہ، ریڈ لائٹ ایریا، سب کچھ ویسا ہی تھا۔ اس کا دل چاہا کاش وہ ابھی ہوش میں نہ آتا۔ تو سلار صاحب، اب کچھ تفصیلاً گفتگو ہو جائے آپ سے؟ اس نے فرقان کی آواز پر آنکھیں کھول دیں۔ وہ اس کے بیڈ کے بالکل قریب ایک سٹول پر بیٹھا ہوا تھا۔ دوسرا ڈاکٹر باہر جا چکا تھا۔ سلار نے اپنی ٹانگوں کو سمیٹنے کی کوشش کی۔ اس کے منہ سے کراہ نکلی۔ اس کے ٹخنے اور گھٹنوں میں شدید درد ہو رہا تھا۔ اس کی ٹانگوں پر کمبل تھا، وہ انہیں نہیں دیکھ سکتا تھا، مگر اس کو اندازہ تھا کہ اس کے ٹخنے اور گھٹنے پر کچھ لپٹا ہوا تھا۔ وہ اپنے کپڑوں میں بھی نہیں تھا، بلکہ مریضوں کے لیے مخصوص لباس میں تھا۔ کیا ہوا ہے؟ سلار نے بے اختیار کرا کر ٹانگ سیدھی کرتے ہوئے کہا۔ اسپرینڈ اینکل، دونوں گھٹنے اور کلف پر کچھ خراشیں اور سوجن، مگر خوش قسمتی سے کوئی فریکچر نہیں۔ بازو اور کہنیوں پر بھی بروئزز، خوش قسمتی سے پھر بھی کوئی فریکچر نہیں۔ سر کے بائیں پچھلے حصے میں چھوٹا سا کٹ، تھوڑی سی بلیڈنگ، مگر CCTV اسکین کے مطابق کوئی سیریس انجری نہیں۔ سینے پر بھی رگڑ کی وجہ سے معمولی خراشیں، مگر جہاں تک تمہارے سوال کا تعلق ہے کہ کیا ہوا ہے، تو یہ تم بتاؤ کہ کیا ہوا ہے۔ فرقان کسی ماہر ڈاکٹر کی طرح بات کرتے کرتے بولا۔ سلار چپ چاپ اسے دیکھتا رہا۔ میں پہلے سمجھتا رہا کہ مائیگرین کا اٹیک اتنا شدید تھا کہ تم بے ہوش ہو گئے، مگر بعد میں تمہارا چیک اپ کرنے پر مجھے اندازہ ہوا کہ ایسا نہیں تھا۔ کہ کسی نے حملہ کیا تھا تم پر؟ وہ اب سنجیدہ تھا۔ سلار نے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے سر کو جھٹکا۔ تم مجھ تک کیسے پہنچے؟ بلکہ میں یہاں کیسے پہنچا؟ میں تمہارے موبائل پر تمہیں کال کر رہا تھا اور تمہاری وجہ کسی آدمی نے وہ کال ریسیو کی۔ وہ اس وقت فٹ پاتھ پر تمہارے قریب تھا، تمہیں ہوش میں لانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے مجھے تمہاری حالت کے بارے میں بتایا۔ اچھا آدمی تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ تمہیں کسی ٹیکسی میں قریبی ہاسپٹل لے جائے۔ وہ لے گیا، پھر میں وہاں پہنچ گیا اور تمہیں یہاں لے آیا۔ ابھی کیا وقت ہے؟ صبح کے 6 بج رہے ہیں۔ سمیر نے تمہیں رات کو پین کلرز دیے، اسی لیے تم ابھی تک سو رہے تھے۔ فرقان کو بات کرتے کرتے احساس ہوا کہ وہ دلچسپی نہیں لے رہا۔ اس کی نظروں میں ایک عجیب سی سرد مہری محسوس ہوئی تھی، یوں جیسے فرقان اسے کسی تیسرے شخص کے حالات کے بارے میں بتا رہا تھا۔ تم مجھے دوبارہ، سلار نے اسے خاموش ہوتے ہوئے دیکھ کر کہنا شروع کیا، پھر قدرے الجھن آمیز انداز میں رکا، آنکھیں بند کی جیسے ذہن پر زور دے رہا ہو۔ ہاں، کوئی ٹرینکولائزر دے دو، میں بہت لمبی نیند سونا چاہتا ہوں۔ سو جانا، مگر یہ تو بتاؤ ہوا کیا تھا؟ کچھ نہیں، سلار نے بیزاری سے کہا، مائیگرین اور میں فٹ پاتھ پر گر پڑنے کی وجہ سے چوٹیں لگ گئیں۔ فرقان نے اسے غور سے دیکھا۔ کچھ کھا لو۔ سلار نے اس کی بات کاٹی۔ نہیں، بھوک نہیں ہے، تم بس مجھے کچھ دو، ٹیبلٹ، انجیکشن، کچھ بھی، میں بہت تھکا ہوا ہوں۔ اسلام آباد تمہارے گھر والوں؟ سلار نے اسے بات مکمل کرنے نہیں دی۔ نہیں، اطلاع مت کرنا، میں جب سو کر اٹھوں گا تو اسلام آباد چلا جاؤں گا۔ اس حالت میں؟ تم نے کہا ہے میں ٹھیک ہوں۔ ٹھیک ہو، مگر اتنے بھی ٹھیک نہیں ہو۔ 2-4 دن آرام کرو، یہیں رہو لاہور میں، پھر چلے جانا۔ اچھا، پھر تم ماما پاپا کو اطلاع مت دینا۔ فرقان نے کچھ الجھے ہوئے انداز میں اسے دیکھا۔ اس کے ماتھے پر چند بل آ گئے۔ اچھا، اور کچھ؟ ٹرینکولائز۔ فرقان اسے سوچتے ہوئے دیکھنے لگا۔ میں رہوں تمہارے پاس؟ فائدہ؟ میں تو ابھی سو جاؤں گا، تم جاؤ، جب میں اٹھوں گا تو تمہیں کال کروں گا۔ اس نے بازو کے ساتھ اپنی آنکھیں ڈھانپ لیں۔ اس کے انداز میں موجود روکھے پن اور سرد مہری نے فرقان کو کچھ اور پریشان کیا۔ اس کا رویہ بہت اب نارمل تھا۔ میں سمیر سے بات کرتا ہوں، مگر ٹرینکولائز چاہیے تو پہلے تو تمہیں کچھ کھانا ہوگا، فرقان نے اٹھتے ہوئے دو ٹوک انداز میں کہا۔ سلار نے آنکھوں سے بازو نہیں ہٹایا۔ دوبارہ اس کی آنکھ جس وقت کھلی اس وقت شام ہو رہی تھی، کمرہ خالی تھا، اس کے پاس کوئی بھی نہیں تھا۔ جسمانی طور پر صبح سے زیادہ تھکاوٹ محسوس کر رہا تھا۔ اپنی ٹانگوں سے کمبل پرے ہٹا کر اس نے لیٹے لیٹے بائیں ٹخنے اور گھٹنوں میں اٹھتی ہوئی ٹھیسوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ٹانگوں کو سکیڑ لیا۔
इसे अपने अंदर एक अजीब सी घुटन महसूस हो रही थी, इतनी घुटन जैसे किसी ने इसके सीने को जकड़ लिया हो। वो इसी तरह लेटे लेटे छत को घूरता रहा। फिर जैसे इसे कोई ख्याल आया, वो होटल आकर अपना सामान पैक कर रहा था जब फुरकान ने दरवाजे पर दस्तक दी। सलार ने दरवाज़ा खोल दिया। फुरकान को देखकर वो हैरान हुआ। इसे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी इसके पीछे आ जाएगा। अजीब इंसान हो तुम सालार। फुरकान इसे देखते ही नाराज़ी से बोलने लगा। यूं किसी को बताए बगैर समीर के क्लिनिक से चले आए, मुझे परेशान कर दिया, ऊपर से मोबाइल को भी ऑफ कर रखा है। सलार ने कुछ नहीं कहा। वो लंगड़ाता हुआ एक बार फिर अपने बैग के पास आ गया जिसमें वो अपनी चीज़ें पैक कर रहा था। तुम जा रहे हो? फुरकान बैग देखकर चौंका। हाँ, सलार ने एक लफ्जी जवाब दिया। कहाँ? सलार ने बैग की जिप बंद कर दी और बेड पर बैठ गया। इस्लामाबाद। फुरकान इसके सामने सोफे पर आकर बैठ गया। नहीं, सलार ने इसे देखते हुए कहा। फिर? कराची जा रहा हूँ। किस लिए? फुरकान ने हैरानी से पूछा। फ्लाइट है मेरी। पेरिस की? हाँ, 4 दिन बाद है तुम्हारी फ्लाइट। अभी जाकर क्या करोगे? फुरकान इसे देखने लगा। समीर का अंदाज़ा ठीक था। इसके चेहरे के तासुरात बेहद अजीब थे। काम है मुझे वहाँ। क्या काम है? वो जवाब देने के बजाय बेड पर बैठा पलके झपकाए बगैर चुपचाप इसे देखता रहा। फुरकान साइकोलॉजिस्ट नहीं था, फिर भी सामने बैठे हुए शख्स की आंखों को पढ़ने में इसे कोई मुश्किल नहीं हुई। सलार की आंखों में कुछ भी नहीं था, सिर्फ सर्द मेरी थी, यूं जैसे वो किसी को जानता ही ना हो, इसे और अपने आप को भी। वो डिप्रेस था। फुरकान को कोई शुबा नहीं था, मगर इसका डिप्रेशन इसे कहाँ ले जा रहा था, फुरकान ये जानने से कासिर था। तो मैं आखिर क्या परेशानी है सलार? वो पूछे बगैर नहीं रह सका। सलार ने तवक्कुफ किया, फिर कंधे झटके। कोई परेशानी नहीं है। तो फिर? सलार ने फुरकान की बात काट दी। तुम जानते हो मुझे माइग्रेन है, कभी कभार इस तरह हो जाता है मुझे। मैं डॉक्टर हूँ सलार, फुरकान ने संजीदगी से कहा। माइग्रेन को कोई मुझसे ज़्यादा बेहतर नहीं जानता। ये सब कुछ माइग्रेन की वजह से नहीं था। तो तुम बताओ और क्या वजह हो सकती है? सलार ने उल्टा इससे सवाल किया। किसी लड़की का प्रॉब्लम है? सलार पलके झपक नहीं सका। फुरकान कहाँ जा पहुंचा था? हाँ, वो नहीं जानता। इसने नहीं क्यों नहीं कहा? किसी में इन्वॉल्व हो तुम? फुरकान को अपने अंदाजे के सही होने पर जैसे यकीन नहीं आया। हाँ। फुरकान बहुत देर चुप बैठा इसे देखता रहा, यूं जैसे अपनी बेयकीनी पर काबू पाने की कोशिश कर रहा हो। किसके साथ इन्वॉल्व हो? तुम इसे नहीं जानते। शादी नहीं हो सकी तुम्हारी इसके साथ? सलार इसे देखता रहा, फिर इसने कहा हो गई थी। इसके लहजे में आंच थी। शादी हो गई थी? फुरकान को फिर यकीन नहीं आया। हाँ। फिर तलाक हो गई? इसने पूछा। नहीं। तो? सलार के पास आगे बताने के लिए कुछ भी नहीं था। तो बस? बस क्या? सलार इसके चेहरे से नजरें हटाकर अपने बाएं हाथ की उंगली दाएं हाथ में मौजूद दिल की लकीर पर फेरता रहा। क्या नाम है इसका? फुरकान ने मध्यम आवाज में से पूछा। वो एक बार फिर इस तरह लकीर को छूते हुए देर तक खामोश रहा, बहुत देर। फिर इसने कहा, अमामा हाशिम। फुरकान ने बेख्तियार सांस लिया। इसे अब समझ में आया कि वो इसकी छोटी बेटी को ढेरों के हिसाब से तोहफे क्यों भेज दिया करता था। पिछले कुछ अरसे में जब से सलार से इसकी शनासाई हुई थी और सलार का इसके घर आना जाना शुरू हुआ था, सलार और अमामा की बहुत दोस्ती हो गई थी। वो पाकिस्तान से जाने के बाद भी इसे वहाँ से कुछ ना कुछ भिजवाता रहता था, मगर फुरकान को अक्सर सिर्फ एक बात पर हैरानी हुई थी कि वो कभी अमामा का नाम नहीं लेता था, और वो खुद इससे बात करता था तो इससे नाम के बगैर मुखातिब करता था। फुरकान को चंद एक बार ये बात महसूस हुई थी, मगर इसने इसे नज़रअंदाज कर दिया था। लेकिन अब हमामा हाशिम का नाम सुनकर वो जान गया था कि वो क्यों इसका नाम नहीं लेता था। वो अब रुक रुक कर बेरब जुमलों में मध्यम आवाज में इसे अपने और अमामा के बारे में बता रहा था। फुरकान दम साधे सुन रहा था। जब वो सब कुछ बताने के बाद खामोश हुआ तो देर तक फुरकान भी कुछ ना बोल सका। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे, तसल्ली दे या फिर कुछ और कहे। कोई नसीहत? तुम इसे भूल जाओ, इसने बिल आखिर कहा। सोच लो कि वो जहाँ भी है खुश है और महफूज है। ज़रूरी नहीं इसके साथ कोई सान्या हुई हुआ हो सकता है वो बिल्कुल महफूज हो। फुरकान कह रहा था, तुमने इसकी मदद की जिस हद तक तुम कर सकते थे। पछताओं से अपने आप को निकाल लो, अल्लाह मदद करता। तुम्हारी बात हो सकता है इसे तुमसे बेहतर कोई और मिल गया हो। तुम क्यों इस तरह के वहम लिए बैठे हो? मैं नहीं समझता कि जलाल से इसकी शादी ना होने की वजह तुम थे। जो कुछ तुमने मुझे जलाल के बारे में बताया है,
میرا اندازہ یہی ہے کہ وہ کسی صورت میں امامہ سے شادی نہ کرتا، چاہے تم بیچ میں آتے نہ آتے، کوشش کرتے نہ کرتے۔ جہاں تک امامہ کو طلاق دینے کا سوال ہے، اسے چاہیے تھا وہ تم سے دوبارہ رابطہ کرتی۔ وہ ایسا کرتی تو یقیناً تم اسے طلاق دے دیتے۔ اگر اس معاملے میں تم سے کوئی غلطی ہوئی بھی ہے تو اللہ تمہیں معاف کر دے گا، کیونکہ تم پچھتا رہے ہو، تم اللہ سے معافی بھی مانگتے آ رہے ہو، یہ کافی ہے۔ مگر اس طرح ڈپریشن کا شکار ہونے سے کیا ہوگا؟ سالار کی خاموشی سے اسے امید بندھی کہ شاید اس کی کوشش رنگ لا رہی تھی، مگر ایک لمبی تقریر کے بعد جب وہ خاموش ہوا تو سالار اٹھ کر اپنا بریف کیس کھولنے لگا۔ کیا کر رہے ہو؟ فرقان نے پوچھا۔ میری فلائٹ کا ٹائم ہو رہا ہے۔ وہ اب اپنے بریف کیس میں سے کچھ پیپر نکال رہا تھا۔ فرقان کی سمجھ میں نہیں آیا وہ اس سے کیا کہے۔ وہ پچھلے کئی سالوں میں کئی بار پاکستان آتا جاتا رہا تھا، اسے کبھی واپس جاتے ہوئے اس قسم کی کیفیات کا شکار نہیں ہونا پڑا تھا جس قسم کی کیفیات کا شکار وہ اس بار ہوا تھا۔ جہاز کے ٹیک آف کے وقت ایک عجیب سا خالی پن تھا جو اس نے اپنے اندر اترتے ہوئے محسوس کیا تھا۔ اس نے جہاز کی کھڑکی سے باہر جھانکا۔ بہت دور تک پھیلے ہوئے اس خطے میں کہیں امامہ ہاشم نام کی ایک لڑکی بھی تھی۔ وہ وہاں رہتا تو کبھی کہیں کسی وقت کسی گروپ میں وہ اسے نظر آ جاتی، اسے مل جاتی، یا کوئی ایسا شخص اسے مل جاتا جو اس سے واقف ہوتا۔ لیکن اب وہ جہاں جا رہا تھا اس زمین پر امامہ ہاشم کہیں نہیں تھی۔ کوئی اتفاق بھی ان دونوں کے آمنے سامنے نہیں لا سکتا تھا۔ وہ ایک بار پھر ایک لمبے عرصے کے لیے امکان کو چھوڑ کر جا رہا تھا۔ وہ زندگی میں کتنی بار امکان کو چھوڑ کر جاتا رہے گا؟ 10 منٹ کے بعد پانی سے ٹرینکولائز کو نگلتے ہوئے اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ زندگی میں کہیں بھی نہیں کھڑا تھا۔ وہ زندگی میں کبھی بھی نہیں کھڑا ہو پائے گا۔ اس کے پیروں کے نیچے زمین کبھی نہیں آ سکے گی۔ 7ویں منزل پر اپنے اپارٹمنٹ کا دروازہ کھولتے ہوئے بھی اسے احساس ہو رہا تھا کہ وہ وہاں جانا نہیں چاہتا تھا، وہ کہیں اور جانا چاہتا تھا۔ کہاں؟ اس نے اپارٹمنٹ کے دروازے کو لاک کیا، لاؤنج میں پڑے ٹی وی کو آن کیا۔ CNN پر نیوز بلیٹن آ رہا تھا۔ اس نے اپنے جوتے اور جیکٹ اتار کر دور پھینک دیے، پھر ریموٹ لے کر صوفے پر لیٹ گیا۔ خالی اس ذہنی کے عالم میں وہ چینل بدلتا رہا۔ ایک چینل سے گونجتی آواز نے اسے روک لیا۔ ایک غیر معروف سا گلوکار کوئی غزل گا رہا تھا۔ میری زندگی تو فراق ہے، وہ ازل سے دل میں مکی سہی، وہ نگاہ شوق سے دور ہیں، رگے جاں سے لاکھ کری سہی۔ اس نے ریموٹ اپنے سینے پر رکھ دیا۔ گلوکار کی آواز بہت خوبصورت تھی، یا پھر شاید وہ اس کے جذبات کو الفاظ دے رہا تھا۔ ہمیں جان دینی ہے ایک دن، وہ کسی طرح، وہ کہیں سہی، ہمیں آپ کھینچے دار پر، جو نہیں کوئی تو ہم ہی سہی۔ شاعری، کلاسیکل میوزک، پرانی فلمیں، انسٹرومنٹل میوزک، اسے ان تمام چیزوں کی ورتھ کا اندازہ پچھلے کچھ سالوں میں ہی ہونا شروع ہوا تھا۔ پچھلے کچھ سالوں نے اس کی موسیقی کے انتخاب کو بہت اعلیٰ کر دیا تھا، اور اردو غزلیں سننے کا تو اس نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ سر طور ہو، سر حشر ہو، ہمیں انتظار قبول ہے، وہ کبھی ملے، وہ کہیں ملے، وہ کبھی سہی، وہ کہیں سہی۔ اسے ایک بار پھر امامہ یاد آئی۔ اسے ہمیشہ وہی یاد آتی تھی۔ پہلے وہ صرف تنہائی میں یاد آتی تھی، پھر وہ ہجوم میں بھی نظر آنے لگی، اور وہ محبت کا پچھتاوا سمجھتا رہا۔ نہ ہو ان پہ جو میرا بس نہیں، کہ یہ عاشقی ہے ہوس نہیں، میں انہی کا تھا، میں انہی کا ہوں، وہ میرے نہیں تو نہیں سہی۔ سالار یکدم صوفے سے اٹھ کر کھڑکیوں کی طرف چلا گیا۔ 7ویں منزل پہ کھڑے وہ رات کو روشنیوں کی اونٹ میں دیکھ سکتا تھا۔ عجیب و وحشت تھی جو باہر تھی، عجیب عالم تھا جو اندر تھا۔ ہو جو فیصلہ وہ سنائیے، اسے حشر پر نہ اٹھائیے، جو کریں گے آپ ستم وہاں، وہ ابھی سہی، وہ یہیں سہی۔ وہاں کھڑے کھڑکیوں کے شیشے کے پار اندھیروں میں ٹمٹماتی روشنیوں کو دیکھتے ہوئے اس نے اپنے اندر اترنے کی کوشش کی۔ میں اور کبھی کسی لڑکی سے محبت کروں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بہت سال پہلے اکثر کہا جانے والا جملہ اسے یاد آیا۔ باہر تاریکی کچھ اور بڑھی، اندر آوازوں کی بازگشت۔ اس نے شکست خوردہ انداز میں سر جھکایا، یا پھر چند لمحوں کے بعد دوبارہ سر اٹھایا۔ کھڑکی سے باہر دیکھا۔ انسان کا اختیار کہاں سے شروع ہو کر کہاں ختم ہوتا ہے؟ ڈپریشن کا ایک اور دورہ۔ وہ باہر جہاں نظر آنے والی ٹمٹماتی روشنیاں بھی اب بجھنے لگی تھیں۔
اسے دیکھنے کی جو لو لگی تو نصیر دیکھ ہی لیں گے ہم، وہ ہزار آنکھ سے دور ہو، وہ بیزار پردہ نشیں سہی۔ سالار سکندر نے مڑ کر اس کی اسکرین کو دیکھا۔ گلوکار لہک لہک کر بار بار آخری شعر دہرا رہا تھا۔ کسی معمول کی طرح چلتا ہوا وہ صوفے پر آ کر بیٹھ گیا۔ سینٹرل ٹیبل پر رکھے ہوئے بریف کیس کو کھول کر اس نے اندر سے لیپ ٹاپ نکال لیا۔ اسے دیکھنے کی جو لو لگی تو نصیر دیکھ ہی لیں گے ہم، وہ ہزار آنکھ سے دور ہو، وہ ہزار پردہ نشیں سہی۔ گلوکار مقطع دہرا رہا تھا۔ سالار کی انگلیاں لیپ ٹاپ پر برق رفتاری سے حرکت کرتے ہوئے استعفیٰ لکھنے میں مصروف تھیں۔ کمرے میں موسیقی کی آواز اب ڈوبتی جا رہی تھی۔ استعفے کی ہر لائن اس کے وجود پر چھائے جمود کو ختم کر رہی تھی۔ وہ جیسے کسی جادو کے حصار سے باہر آ رہا تھا، کوئی توڑ ہو رہا تھا۔ اپنے کیریئر کے اس سٹیج پر اس طرح کا احمقانہ فیصلہ صرف تم ہی کر سکتے تھے۔ وہ فون پر سکندر عثمان کو خاموشی سے سن رہا تھا۔ آخر اتنی اچھی پوسٹ کو کیوں چھوڑ رہے ہو، اور وہ بھی اس طرح اچانک؟ اور چلو اگر چھوڑنے کا فیصلہ کر ہی لیا ہے تو پھر آ کر اپنا بزنس کرو، بینک میں جانے کی کیا تک بنتی ہے؟ وہ اس کے فیصلے پر بری طرح تنقید کر رہے تھے۔ میں پاکستان میں کام کرنا چاہتا ہوں، بس اسی لیے جاب چھوڑ دی، بزنس نہیں کر سکتا، اور بینک کی آفر میرے پاس بہت عرصے سے تھی، وہ مجھے پاکستان پوسٹ کرنے پر تیار ہیں، اسی لیے میں اسے قبول کر رہا ہوں۔ اس نے تمام سوالوں کا اکٹھا جواب دیا۔ پھر بینک کو بھی جوائن مت کرو، میرے ساتھ آ کر کام کرو۔ میں نہیں کر سکتا پاپا، مجھے مجبور نہ کریں۔ تو پھر وہیں پر رہو، پاکستان آنے کی کیا تک بنتی ہے؟ میں یہاں پر نہیں رہ پا رہا۔ حب الوطنی کا کوئی دورہ پڑا ہوا ہے تمہیں؟ نہیں۔ تو پھر میں آپ لوگوں کے پاس رہنا چاہتا ہوں۔ اس نے بات بدلی۔ خیر یہ فیصلہ کم از کم ہماری وجہ سے تو نہیں کیا گیا۔ سکندر عثمان کا لہجہ نرم ہوا۔ سالار خاموش رہا۔ سکندر عثمان کو بھی کچھ دیر خاموش رہے۔ فیصلہ تو تم کر ہی چکے ہو، میں اب اس کے بارے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، آنا چاہتے ہو آ جاؤ، کچھ عرصہ بینک میں کام کر کے بھی دیکھ لو، لیکن میری خواہش ہے کہ تم میرے ساتھ میرے بزنس کو دیکھو۔ سکندر عثمان نے جیسے ہتھیار ڈالتے ہوئے کہا۔ تمہارا تو پی ایچ ڈی کا بھی ارادہ تھا، اس کا کیا ہوا؟ سکندر عثمان کو بات ختم کرتے کرتے پھر یاد آیا۔ فی الحال میں مزید اسٹڈیز کرنا نہیں چاہ رہا، ہو سکتا ہے کچھ سالوں بعد پی ایچ ڈی کے لیے دوبارہ باہر چلا جاؤں، یہ بھی ممکن ہے کہ پی ایچ ڈی کروں ہی نہیں۔ سالار نے مدھم آواز میں کہا۔ تم اس اسکول کی وجہ سے آ رہے ہو؟ سکندر عثمان نے اچانک کہا۔ شاید۔ سالار نے تردید کی۔ وہ اگر اسکول کو اس کی واپسی کی وجہ سمجھ رہے تھے تو بھی کوئی حرج نہیں تھا۔ ایک بار پھر سوچ لو سالار، سکندر کہے بغیر نہیں رہ سکے۔ بہت کم لوگوں کو کیریئر میں اس طرح کا سٹارٹ ملتا ہے جس طرح کا تمہیں ملا ہے۔ تم سن رہے ہو؟ جی، اس نے صرف ایک لفظ کہا۔ باقی تم میچور ہو، اپنے فیصلے خود کر سکتے ہو، انہوں نے ایک طویل کال کے اختتام پر فون بند کرنے سے پہلے کہا۔ سالار نے فون رکھنے کے بعد اپارٹمنٹ کی دیواروں پر ایک نظر دوڑائی۔ 18ویں دن کے بعد اسے یہ اپارٹمنٹ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دینا تھا۔ پیرس سے واپسی پر اس کی زندگی ایک نئے فیز کا آغاز ہوا تھا۔ ابتدائی طور پر وہ اسلام آباد میں اس غیر ملکی بینک میں کام کرتا رہا، پھر کچھ عرصے بعد وہ اسی بینک کے ایک نئی برانچ کے ساتھ لاہور چلا آیا۔ اسے کراچی جانے کا موقع مل رہا تھا مگر اس نے لاہور کا انتخاب کیا۔ اسے یہاں ڈاکٹر سب کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع مل رہا تھا۔ پاکستان میں اس کی مصروفیات کی نوعیت تبدیل ہو گئی تھی مگر ان میں کمی نہیں آئی تھی۔ وہ یہاں بھی دن رات مصروف رہتا تھا۔ ایک ایکسیپشنل ماہر معاشیات کے طور پر اس کی شہرت اس کے ساتھ ساتھ سفر کر رہی تھی۔ حکومتی حلقوں کے لیے اس کا نام نیا نہیں تھا مگر پاکستان آ جانے کے بعد فائنانس منسٹری مختلف مواقع پر اپنے زیر تربیت آفیسرز کو دیے جانے والے لیکچرز کے لیے اسے بلواتی رہتی۔ لیکچرز کا سلسلہ بھی اس کے لیے نیا نہیں تھا۔ یلے میں زیر تعلیم رہنے کے بعد وہ مختلف کلاسز کو لیکچر دیتا رہا تھا۔ یہ سلسلہ نیو یارک منتقل ہو جانے کے بعد بھی جاری رہا، جہاں وہ کولمبیا یونیورسٹی میں ہیومن ڈیولپمنٹ پر ہونے والی سیمینارز میں حصہ لیتا رہا۔ بعد میں اس کی توجہ ایک بار پھر اکنامکس کی طرف مبذول ہو گئی۔ پاکستان میں بہت جلد وہ ان سیمینارز کے ساتھ انوالو ہو گیا تھا جو آئی بی اے اور لمس فاسٹ اور اس جیسے ادارے کروا رہے تھے۔ اکنامکس اور ہیومن ڈیولپمنٹ واحد موضوعات سے تھے جن پر خاموشی اختیار نہیں کیا کرتا تھا۔ وہ اس کے پسندیدہ موضوع گفتگو تھے اور سیمینارز میں اس کے لیکچرز کا فیڈ بیک ہمیشہ بہت زبردست رہا تھا۔ 2 مہینے کا ایک ویکینڈ گاؤں میں اپنے اسکولوں میں گزار کر آتا تھا اور وہاں رہنے کے دوران وہ زندگی کے ایک نئے رخ سے آشنائی حاصل کر رہا تھا۔ ہم نے اپنی غربت اپنے دیہات میں چھپا دی ہے،
بالकुल इसी तरह जैसे लोग मिट्टी को कारपेट के नीचे छुपा देते हैं। इस स्कूल की तामीर का आगाज करते हुए फुरकान ने एक बार इससे कहा था, वो वहां गुजारे जाने वाले दिन इसे इस जुमले की होलनाकी का एहसास दिलाते। ऐसा नहीं था कि वो पाकिस्तान में गुर्बत की मौजूदगी से नाआशना था। वो यूनेस्को और यूनिसेफ में काम के दौरान दूसरे एशियाई ममालिक के साथ पाकिस्तान के बारे में भी बहुत सारी रिपोर्ट्स देखता रहा, मगर पाकिस्तान में गुर्बत की आखिरी हदूद को भी पार कर जाने वाली लोगों को वो पहली बार ज़ाती तौर पर देख रहा था। पाकिस्तान के 10-15 बड़े शहरों से निकल जाएं तो एहसास होता है कि छोटे शहरों में रहने वाले लोग तीसरी दुनिया में नहीं, 10वीं-12वीं दुनिया में रहते हैं। वहाँ तो लोगों के पास ना रोज़गार है ना सहूलतें। वो अपनी आधी ज़िंदगी ख्वाहिश में गुजारते हैं और आधी हसरत में मुब्तला होकर कौन सी इखलाकियात सिखा सकते हैं आप इस शख्स को जिसका दिन सूखी रोटी से शुरू होता है और फाके पर ख़त्म हो जाता है। और हम लोगों की भूख मिटाने के बजाय मस्जिदों में मस्जिदें तामीर करते हैं, आलीशान मस्जिदें, पुरशिकवा मस्जिदें, मार्बल से आरास्ता मस्जिदें। बाज़ औक़ात तो एक ही सड़क पर 10-10 मस्जिदें खड़ी हो जाती हैं, नमाजियों से खाली मस्जिदें। फुरकान तल्खी से कहता था, इस मुल्क में इतनी मस्जिदें बन चुकी हैं कि अगर पूरा पाकिस्तान एक वक्त की नमाज के लिए मस्जिदों में इकट्ठे हो जाए तो बहुत सी मस्जिदें खाली रह जाएंगी। मैं मस्जिदें बनाने पर यकीन नहीं रखता जहां लोग भूख से खुदकुशियां करते फिर रहे हों, जहां कुछ तबकों की पूरी नस्ल जहालत के अंधेरों में भटकती फिर रही हो। वहाँ मस्जिद के बजाय मदरसे की ज़रूरत है, स्कूल की ज़रूरत है। तालीम और शऊर होगा और रिज़्क कमाने के मौके तो अल्लाह से मोहब्बत होगी, वरना सिर्फ शिकवा ही होगा। वो फुरकान की बातें खामोशी से सुनता रहा था। इसने मुस्तकिल तौर पर गांव जाना शुरू किया तो इसे अंदाज़ा हुआ था फुरकान ठीक कहता था। गुर्बत लोगों को कुफ्र तक ले गई थी। छोटी छोटी ज़रूरतें इनके असाब पर सवार थीं और जो इन मामूली ज़रूरतों को पूरा कर देता वो जैसे इनकी ग़ुलामी करने पर तैयार हो जाते। इसने जिस वीकेंड पर गांव जाना होता, स्कूल में लोग अपने छोटे मोटे कामों के लिए जमा होते। बाज़ दफ़ा लोगों की कतारें होती। बेटे को शहर की किसी फैक्ट्री में काम पर रखवा दें, चाहे 1000 रुपया ही मिल जाए मगर कुछ पैसा तो आए। 2000 रुपये मिल जाते तो मैं अपनी बेटी की शादी कर देता। बारिश ने सारी फसल खराब कर दी। अगली फसल लगाने के लिए बीज खरीदने तक के लिए पैसे नहीं हैं। आप थोड़े पैसे कर्ज के तौर पर दे दें, मैं फसल काटने के बाद दे दूंगा। बेटे को पुलिस ने पकड़ लिया है। कसूर भी नहीं बताते, बस कहते हैं हमारी मर्जी, जब तक चाहें अंदर रखें। तुम आईजी के पास जाओ। पटवारी मेरी ज़मीन पर झगड़ा कर रहा है, किसी और को अलॉट कर रहा है, कहता है मेरे कागज़ जाली हैं। बेटा काम के लिए पास के गांव जाता है, रोज़ 8 मील चलकर आना पड़ता है। आप एक साइकिल लेकर दे दे, मेहरबानी होगी। घर में पानी का हैंड पंप लगवाना है, आप मदद करें। वो ताज्जुब से इन दरख्वास्तों को सुनता था। क्या लोगों के ये मामूली काम भी इनके लिए पहाड़ बन चुके हैं? ऐसा पहाड़ जिसे अबूर करने के लिए वो ज़िंदगी के कई साल ज़ाया कर देते हैं। वो सोचता, महीने के एक वीकेंड पर जब वो वहाँ आता तो अपने साथ 10-15 हज़ार रुपये ज़्यादा लेकर आता। वो रुपए छोटे छोटे टुकड़ों में बहुत से लोगों को बज़ाहिर बड़ी लेकिन हकीकतन बहुत छोटी ज़रूरतें पूरी कर देते थे। इनकी ज़िंदगी में कुछ आसानियाँ ले आते। इसके लिखे हुए चंद सिफारशी रुके और फ़ोन कॉल्स इन लोगों के कंधों के बोझ और पैरों में ना नज़र आन पड़ने वाली बेड़ियों को कैसे उतार देते, इसका एहसास शायद सालार को खुद भी नहीं था। लाहौर में अपने क़याम के दौरान वो बाकायदगी से डॉक्टर सब्त साहब के पास जाता था। इनके बाहर हर रात इशा की नमाज के बाद कुछ लोग जमा होते थे। डॉक्टर साहब किसी न किसी मौजू पर बात किया करते थे। बाज़ दफ़ा इस मौजू का इंतखाब वो खुद करते थे। बाज़ दफ़ा इनके पास आने वाले लोगों में से कोई इनसे सवाल करता और फिर ये सवाल इस रात का मौजू बन जाता। आम स्कॉलर्स के बरक्स डॉक्टर सब्त अली सिर्फ खुद नहीं बोलते थे, ना ही उन्होंने अपने पास आने वाले लोगों को सिर्फ सामे बना दिया था, बल्कि वो अक्सर अपनी बात के दौरान ही छोटे मोटे सवालात भी करते रहते और फिर इन सवालात का जवाब देने के लिए ना सिर्फ लोगों की हौसला अफजाई करते बल्कि इनकी राय को बहुत ज़्यादा अहमियत देते। इनके एतराज़ात को बड़े तहम्मुल और बुर्दबारी से सुनते। इनके पास आने वालों में सिर्फ सालार सिकंदर था जिसने कभी सवाल किया था, ना कभी इनके सवाल का जवाब देने की कोशिश की थी। वो कभी किसी बात पर इतराज़ करने वालों में शामिल ना हुआ, ना किसी बात पर राय देने वालों में। वो फुरकान के साथ आता, फुरकान ना आता तो अकेला चला आता। कमरे के आखिरी हिस्से में अपनी मखसूस जगह पर बैठ जाता, खामोशी से डॉक्टर साहब और वहाँ मौजूद लोगों को सुनता। बाज़ दफ़ा अपने दाएं बाएं आ बैठने वाले लोगों के इस्तिफ़सार पर अपना एक जुमला पेश करता।
मैं सालार सिकंदर हूँ, एक बैंक में काम करता हूँ। वो जब तक अमेरिका में रहा तब हर हफ्ते एक बार वहाँ से डॉक्टर सब्त अली को फ़ोन करता रहा, मगर फ़ोन पर डॉक्टर साहब के साथ होने वाली गुफ्तगू बहुत मुख्तसर और एक ही नौइयत की होती थी। वो कॉल करता, डॉक्टर साहब रिसीव करते और एक ही सवाल करते। वो पहली बार इस सवाल पर तब चौंका था जब वो पाकिस्तान से चंद दिन पहले अमेरिका आया था और डॉक्टर साहब इसकी वापसी का पूछ रहे थे। इसे ताज्जुब हुआ था। अभी तो नहीं, इसने कुछ ना समझते हुए कहा था। बाद में वो सवाल इसे कभी अजीब नहीं लगा, क्योंकि वो लाशऊरी तौर पर जान गया था कि वो क्यों पूछ रहे हैं। आखिरी बार इन्होंने वो सवाल इससे तब किया था जब वह मामा की तलाश में रेड लाइट एरिया में पहुंचा था। पेरिस वापस पहुंचने के एक हफ्ते के बाद इसने हमेशा की तरह इन्हें कॉल किया था। हमेशा जैसी गुफ्तगू के बाद गुफ्तगू इसी सवाल पर आ पहुंची थी। वापस पाकिस्तान कब आ रहे हैं? अगले माह आ जाऊंगा। मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ, वापस आकर पाकिस्तान में ही काम करूँगा। फिर ठीक है, आपसे अगले माह मुलाकात होगी, डॉक्टर साहब ने तब कहा था। दुआ कीजिएगा, सालार आखिर में कहता। करूँगा कुछ और कुछ नहीं, अल्लाह हाफिज़। वो कहता। अल्लाह हाफिज़, वो जवाब देते। गुफ्तगू का ये सिलसिला पाकिस्तान आने तक जारी रहा। जब वो इनके पास बाकायदगी से जाने लगा तो ये सिलसिला ख़त्म हो गया। लाहौर आने के बाद वो बाकायदगी से इनके पास जाने लगा था। इसे इनके पास सुकून मिलता था। सिर्फ इनके पास गुजरा हुआ वक्त ऐसा होता था जब वो कुछ देर के लिए मुकम्मल तौर पर अपने डिप्रेशन से आज़ादी हासिल कर लेता था। बाज़ दफ़ा इनके पास खामोश बैठे बैठे बेइख्तियार इसका दिल चाहता वो इनके सामने वो सब कुछ उगल दे जिसे वो इतने सालों से अपने अंदर जहर की तरह भरे फिर रहा था। पछतावा, एहसास जुर्म, बेचैनी, बेबसी, शर्मिंदगी, नदामत, हर चीज़। फिर इससे खौफ पैदा होता। डॉक्टर सब्त अली इसको पता नहीं किन नज़रों से देखेंगे, इसकी हिम्मत तोड़ जाती। डॉक्टर सब्त अली अभाम को दूर करने में कमाल रखते थे। वो इनके पास खामोश बैठा रहता, सिर्फ सुनता, सिर्फ समझता, सिर्फ नतीजे अखज़ करता। कोई धुन थी जो छुट रही थी, कोई चीज़ थी जो नज़र आने लगी थी। जिन सवालों को वो कई साल से सर पे बोझ की सूरत में लिए फिर रहा था, इनके पास इनके जवाब थे। इस्लाम को समझकर सीखें तो आपको पता चलेगा कि इसमें कितनी वुसअत है। ये तंग नज़री और तंग दिली का दीन नहीं है, ना ही इन दोनों चीज़ों की इसमें गुंजाइश है। ये मैं से शुरू होकर हम पर आ जाता है, फ़र्द से मुआशरे तक। इस्लाम आपसे ये नहीं कहता आप 24 घंटे सर पर टोपी, हाथ में तस्बीह, हर जगह मुसल्ला बिछाए बैठे रहें, हर बात में इसके हवाले देते रहें। नहीं, ये तो आपकी ज़िंदगी से, आपकी अपनी ज़िंदगी से हवाला चाहता है। ये तो आपसे रास्तबाजी और पारसाई का मुतालबा करता है, दयानतदारी और लगन चाहता है, इखलास और इस्तिकामत मांगता है। एक अच्छा मुसलमान मांगता है। एक अच्छा मुसलमान अपनी बातों से नहीं, अपने किरदार से दूसरों को मुतासिर करता है। सालार इनकी बातों को एक छोटे से रिकॉर्ड में रिकॉर्ड कर लेता, फिर घर आकर भी सुनता रहता। इसे एक रहबर की तलाश थी। डॉक्टर सब्त अली की सूरत में इसे वो रहबर मिल गया था। सालार, आओ, अब आ भी जाओ, कितनी मिन्नतें करवाओगे? अनीता ने इसका बाजू खींचते हुए नाराज़ी से कहा। वो अम्मार की शादी में शिरकत के लिए इस्लामाबाद आया हुआ था, 3 दिन की छुट्टी लेकर। हालांकि इसके घर वालों का इसरार था कि वो एक हफ्ते के लिए आए। शादी की तकरीबात कई दिन पहले शुरू हो चुकी थी। वो इन तकरीबात की अहमियत और नौइयत से वाकिफ़ था, इसलिए घर वालों के इसरार के बावजूद 3 दिन की रुख्सत लेकर आया और अब वो अम्मार की मेहंदी के फंक्शन में शिरकत कर रहा था, जो अम्मार और इसके ससुराल वाले मिलकर कर रहे थे। अम्मार और असरा दोनों के अजीज़ो अकारिब और दोस्त मुख्तलिफ फिल्मी और पॉप गानों पर रक्स करने में मसरूफ़ थे। एक तूफ़ान बदतमीज़ी था जो वहाँ बरपा था। स्लीवलेस शर्ट्स, खुले गले, जिस्म के साथ चिपके हुए कपड़े, बारीक मलबूसात, सिल्क और शिफॉन की साड़ियाँ, नेट के ब्लाउज। इसकी फैमिली की औरतें भी दूसरी औरतों की तरह इसी तरह के मलबूसात पहने हुए थीं। मिक्स्ड गैदरिंग थी और वो तकरीब शुरू होने पर इस हंगामे से काफ़ी दूर कुछ ऐसे लोगों के पास बैठा हुआ था जो कारपोरेट या बैंकिंग सेक्टर से ताल्लुक़ रखते थे और सिकंदर या इसके अपने भाइयों के शनासा थे। मगर फिर मेहंदी की रसूमात का आगाज़ होने लगा और अनीता इसे स्टेज की तरफ ले गई। असरा और अम्मार बेतकल्लुफ़ी से स्टेज पर बैठे बातें कर रहे थे। वो पहली बार असरा से मिल रहा था। अम्मार ने इसका और असरा का तारुफ करवाया। मेहंदी की रसूमात के बाद इसने वहाँ से जाने की कोशिश की, मगर कामरान और तैयबा ने इसे ज़बरदस्ती रोक दिया। भाई की मेहंदी हो रही है और तुम इस तरह वहाँ कोने में बैठे हो, तैयबा ने इसे डांटा था। तुम्हें यहाँ होना चाहिए।
وہ ان کے کہنے پر وہیں کامران اور اس کی بیوی کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اس کے ایک کزن نے ایک بار پھر دوپٹہ اس کے گلے میں ڈالنے کی کوشش کی جو وہ سب ڈالے ہوئے تھے۔ اس نے ایک بار پھر قدر ناگواری سے اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے سے تنبیہ کی۔ اگلے چند منٹوں کے بعد وہاں رقص شروع ہو چکا تھا۔ عمار سمیت سارے بہن بھائی اور کزنز رقص کر رہے تھے اور انیتا نے اسے بھی کھینچنا شروع کر دیا تھا۔ نہیں انیتا، میں نہیں کر سکتا، مجھے نہیں آتا۔ اس نے اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے معذرت کی، مگر اس کی معذرت قبول کرنے کے بجائے وہ اور عمار اسے کھینچ کر رقص کرنے والے کے ہجوم میں لے آئے تھے۔ کامران اور معیز کی شادی میں وہ بھی ایسے ہی رقص کرتا رہا تھا، مگر عمار کی مہندی پر وہ پچھلے 7 سالوں میں اتنا لمبا ذہنی سفر طے کر چکا تھا کہ وہاں اس ہجوم کے درمیان خالی بازو کھڑے کرنا بھی اس کے لیے دشوار تھا۔ قدرے بے بس مسکراہٹ کے ساتھ وہ اسی طرح ہجوم انیتا، میں ڈانس بھول چکا ہوں، پلیز لیٹ می گو، برائے مہربانی مجھے جانے دو۔ تم کرنا شروع کرو، آ جائے گا، انیتا نے جواباً اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ اب اسرا بھی اس ہجوم میں شامل ہو چکی تھی۔ میں نہیں کر سکتا، تم لوگ کرو، میں انجوائے کر رہا ہوں، مجھے جانے دو۔ اس نے مسکراتے ہوئے نکلنے کی کوشش کی۔ اسرا کی آمد نے اسے اس کوشش میں کامیاب کر دیا۔ عروج ہر قوم، ہر نسل کا خواب ہوتا ہے، اور پھر وہ قومیں جن پر الہامی کتابیں نازل ہوئی ہوں وہ تو عروج کو اپنا حق سمجھتی ہیں، مگر کبھی بھی کسی قوم پر عروج صرف اس بنا پر نہیں آیا کہ اسے کتاب و نبی دے دیا گیا ہے۔ جب تک اس قوم نے اپنے اعمال اور افعال سے عروج کے لیے اپنی اہلیت ثابت نہیں کر دی، وہ کسی مرتبے، کسی مقام، کسی فضیلت کے قابل نہیں ٹھہری۔ مسلمان قوم یا امت کے ساتھ بھی ایسا ہوتا رہا ہے اور ہو رہا ہے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کی اعلیٰ طبقات تعیش اور نفس پرستی کا شکار ہیں۔ یہ دونوں چیزیں وبا کی طرح ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے تیسرے، اور پھر یہ سلسلہ کہیں رکتا نہیں۔ اسے وہاں کھڑے ان ناچتی عورتوں اور مردوں کے ہجوم کو دیکھتے ہوئے بے اختیار ڈاکٹر سبت کی باتیں یاد آنے لگیں۔ مومن عیاش نہیں ہوتا، نہ تب جب وہ رعایا ہوتا ہے، نہ تب جب وہ حکمران ہوتا ہے۔ اس کی زندگی کسی جانور کی زندگی جیسی نہیں ہوتی، کھانا پینا، اپنے نسل کو آگے بڑھانا اور فنا ہو جانا۔ یہ کسی جانور کی زندگی کا انداز تو ہو سکتا ہے، مگر کسی مسلمان کی نہیں۔ سالار بے اختیار مسکرا دیا۔ وہ آج پھر جانوروں اور حشرات الارض کا ایک گروہ دیکھ رہا تھا۔ اسے خوشی ہوئی، وہ بہت عرصہ پہلے ان میں سے نکل چکا تھا۔ وہاں ایک خوش باش، پرسکون اور مطمئن نظر آ رہا تھا، بلند قہقہے اور چمکدار چہرے اور آنکھیں۔ اس کے سامنے طیبہ عمار کے سسر کے ساتھ رقص کر رہی تھی، انیتا اپنے سب سے بڑے بھائی کامران کے ساتھ۔ سالار اپنے ہاتھ کی انگلیوں سے دائیں کن پٹی کو مسلا۔ شاید یہ تیز میوزک تھا یا پھر اس وقت اس کا ذہنی اضطراب۔ اسے اپنی کن پٹی میں ہلکی سی درد کی لہر گزرتی محسوس ہوئی۔ اپنے گلاسز اتار کر اس نے بائیں ہاتھ سے اپنے دونوں آنکھیں مسلیں۔ دوبارہ گلاسز آنکھوں پر لگاتے ہوئے اس نے مڑ کر راستہ تلاش کرنے کی کوشش کی۔ کچھ جدوجہد کے بعد وہ اپنی جگہ چھوڑتے ہوئے اس دائرے سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ اسے بخوشی راستہ دے دیا گیا تھا۔ کدھر جا رہے ہو؟ بے ہنگم شور میں طیبہ نے بلند آواز میں جانے سے پہلے اس کا بازو پکڑ کر پوچھا تھا۔ وہ ابھی رقص کرتے کرتے تھک کر اس کے پاس کھڑی ہوئی تھیں، ان کا سانس پھولا ہوا تھا۔ ممی، میں ابھی آتا ہوں نماز پڑھ کر، آج رہنے دو۔ سالار مسکرایا، مگر اس نے جواب میں کچھ نہیں کہا، بلکہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے نرمی سے ان کا ہاتھ اپنے بازو سے ہٹا دیا۔ وہ اب باہر نکلنے کی تگ و دو کر رہا تھا۔ یہ کبھی نارمل نہیں ہو سکتا۔ زندگی کو انجوائے کرنا بھی آرٹ ہے، اور یہ آرٹ اس بے وقوف کو کبھی نہیں آئے گا۔ انہوں نے اپنے تیسرے بیٹے کی پشت کو دیکھتے قدرے افسوس سے سوچا۔ سالار نے اس ہجوم سے نکل کر بے اختیار سکون کی سانس لی تھی۔ وہ جس وقت نماز پڑھنے کے لیے اپنے گھر کے گیٹ سے باہر نکل رہا تھا، سنگر اس وقت گانے میں مصروف تھا۔ اس وقت مسجد کی طرف جانے والا وہ اکیلا تھا۔ شاید گاڑیوں کی لمبی قطاروں کے درمیان سے سڑک پر چلتے ہوئے وہ مسلسل ڈاکٹر سبت علی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ وہ سینکڑوں کے اس مجمع کے بارے میں بھی سوچ رہا تھا جو اس کے گھر ناچ گانے میں مصروف تھا۔ مسجد میں کل 14 لوگوں نے باجماعت نماز ادا کی تھی۔ پاکستان آنے کے بعد اسلام آباد اپنی پوسٹنگ کے دوران وہ سکندر عثمان کے گھر پر ہی رہتا رہا۔ لاہور آنے کے بعد بھی کسی پوش علاقے میں کوئی بڑا گھر رہائش کے لیے منتخب کرنے کے بجائے اس نے فرقان کی بلڈنگ میں ایک فلیٹ کرائے پر لینے کو ترجیح دی۔ فرقان کے پاس فلیٹ لینے کی ایک وجہ اگر یہ تھی کہ وہ لاہور میں اپنی عدم موجودگی کے دوران
फ्लैट के बारे में किसी अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार नहीं होता था, तो दूसरी वजह ये भी थी कि फ्लैट के बजाय कोई घर लेने पर इसे 2-4 मुलाजिम मुस्तकिल रखने पड़ते, जबकि इसका बहुत कम वक्त फ्लैट पर गुजरता था। फुरकान के साथ आहिस्ता आहिस्ता लाहौर में इसका सोशल सर्कल बहुत वसी होने लगा था। फुरकान बहुत सोशल आदमी था और इसका हल्का अहबाब भी खासा लंबा चौड़ा था। वो सालार के मूड और टेम्परामेंट को समझने के बावजूद इसे वक्तन फ़वक्तन अपने साथ मुख्तलिफ जगहों पर खींचता रहता था। वो इस रात फुरकान के साथ इसके किसी डॉक्टर दोस्त की एक पार्टी और महफ़िल ग़ज़ल में शिरकत के लिए गया था। वो एक फार्म पर होने वाली पार्टी थी। इसने सालार को मद्दू कर लिया और महफ़िल ग़ज़ल का सुनकर वो इनकार नहीं कर सका। फार्म पर शहर की एलीट क्लास का इज्तिमा था। वो इनमें से अक्सरियत को जानता था। वो अपने शनासा कुछ लोगों के साथ बातें करने लगा। डिनर चल रहा था और इन्हीं बातों के दौरान इसने फुरकान की तलाश में नज़र दौड़ाई थी। वो कहीं नज़र नहीं आ रहा था। सालार एक बार फिर खाने में मसरूफ़ हो गया। खाने के बाद इसे चंद लोगों के साथ फुरकान खड़ा नज़र आ गया। वो भी इस तरफ बढ़ आया। आओ सालार, मैं तुम्हारा तारुफ करवाता हूँ। फुरकान ने इसके करीब आने पर चंद जुमले के तबादले के बाद कहा, ये डॉक्टर रज़ा हैं, गंगाराम हॉस्पिटल में काम करते हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं। सालार ने हाथ मिलाया। ये डॉक्टर जलाल अंसर हैं। सालार को इस शख्स से तारुफ की ज़रूरत नहीं थी। फुरकान अब क्या कह रहा था वो सुन नहीं पाया। इसने जलाल अंसर की तरफ हाथ बढ़ा दिया। दोनों के दरमियान बहुत रस्मी सा मुसाफिहा हुआ। जलाल अंसर ने भी यकीनन इसे पहचान लिया था। सालार वहाँ एक अच्छी शाम गुजारने आया था, मगर इस वक्त इसे महसूस हुआ कि वो एक और बुरी दश्त तन्हाई में ए जाने जहाँ लर्ज़ां है, तेरी आवाज़ के साए, तेरे होंठों के शराब। इसके इर्द गिर्द बैठे लोग अपना सुर धुन रहे थे। सालार चंद टेबल्स के फासले पर बैठे हुए इस शख्स को देख रहा था जो अपने साथ बैठे हुए लोगों के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ था। इसे ज़िंदगी में कभी किसी शख्स को देखकर रश्क नहीं आया था। इस दिन पहली बार आ रहा था। आधा घंटा गुजर जाने के बाद इसने फुरकान से कहा, चलें? फुरकान ने चौंक कर इसे देखा। कहाँ? घर। अभी तो प्रोग्राम शुरू हुआ है। तुम्हें बताया तो था रात देर तक ये महफिल चलेगी। हाँ, मगर मैं जाना चाहता हूँ। किसी के साथ भिजवा दो, तुम बाद में आ जाना। फुरकान ने इसके चेहरे को गौर से देखा। तुम क्यों जाना चाहते हो? मुझे एक ज़रूरी काम याद आ गया है। इसने मुस्कुराने की कोशिश की। इकबाल बानो को सुनते हुए भी कोई दूसरा काम याद आ गया है? फुरकान ने कदरे मलामती अंदाज में कहा। तुम बैठो, मैं चला जाता हूँ। सालार ने जवाब में कुछ कहने के बजाय खड़े होते हुए कहा, अजीब बातें करते हो, यहाँ से कैसे जाओगे? फार्म इतना दूर है। चलो, अगर इतनी ही जल्दी है तो चलते हैं। फुरकान भी उठकर खड़ा हो गया। मेज़बान से इजाज़त लेते हुए वो दोनों फुरकान की गाड़ी में आ बैठे। अब बताओ, यूँ अचानक क्या हुआ है? गाड़ी को फार्म से बाहर लाते हुए फुरकान ने कहा, मेरा वहाँ ठहरने को दिल नहीं चाह रहा था। क्यों? सालार ने जवाब दिया। वो बाहर सड़क को देखता रहा। वहाँ से उठ आने की वजह जलाल है। सालार ने बेइख्तियार गर्दन मोड़कर फुरकान को देखा। फुरकान ने एक गहरा सांस लिया। यानी मेरा अंदाज़ा ठीक है, तुम जलाल अंसर की वजह से ही फंक्शन से भाग आए हो। तुम्हें कैसे पता चला? सालार ने हथियार डालने वाले अंदाज में कहा। तुम दोनों बड़े अजीब अंदाज में आपस में मिले थे। जलाल अंसर ने खिलाफे मामूल तुम्हें कोई अहमियत नहीं दी, जबकि तुम्हारे जैसी शोहरत वाले बैंकर के सामने तो इस जैसे आदमी को खिल उठना चाहिए था। वो ताल्लुकात बनाने का कोई मौका ज़ाया नहीं करता। खुद तुम भी मुसलसल उसे देख रहे थे। फुरकान बहुत आराम से कह रहा था, तुम जलाल अंसर को जानते हो? सालार ने गर्दन सीधी कर ली। वो एक बार फिर सड़क को देख रहा था। अमामा इसी शख्स से शादी करना चाहती थी। बहुत देर बाद इसने मध्यम आवाज़ में कहा। फुरकान कुछ बोल नहीं सका। इसे तवक्को नहीं थी जलाल और सालार के दरमियान इस तरह की शनासाई होगी, वरना वो शायद ये सवाल कभी ना करता। गाड़ी में बहुत देर खामोशी रही। फिर फुरकान ने ही इस खामोशी को तोड़ा। मुझे ये जानकर मायूसी हुई है कि वो जलाल जैसे आदमी के साथ शादी करना चाहती थी। ये तो बड़ा खुराट आदमी है। हम लोग इसको कसाई कहते हैं। इसकी वाहिद दिलचस्पी पैसा है। मरीज कैसे लाकर देगा, कहाँ से लाकर देगा, इससे दिलचस्पी नहीं होती। तुम देखना, 8 साल में ये इसी रफ्तार के साथ पैसा कमाते हुए लाहौर का सबसे अमीर डॉक्टर होगा। फुरकान अब जलाल अंसर के बारे में तबसरा कर रहा था। सालार खामोशी से सुन रहा था। जब फुरकान ने अपनी बात ख़त्म कर ली तो इसने कहा, इसको किस्मत कहते हैं। तुम्हें इस पर रश्क आ रहा है? फुरकान ने कदर हैरानी से कहा। हसद तो मैं कर नहीं सकता। सालार अजीब से अंदाज में मुस्कुराया। ये जो कुछ तुम मुझे इसके बारे में बता रहे हो, ये सब कुछ मुझे बहुत साल पहले पता था, तभी जब मैं अमामा के सिलसिले में इससे मिला था।
ये कैसा डॉक्टर बनने वाला है। मुझे अंदाज़ा था, मगर आज इस फंक्शन में इसे देखकर मुझे इस पर बेतहाशा रश्क आया। कुछ भी नहीं है इसके पास, मामूली शक्ल व सूरत है, ख़ानदान भी ख़ास नहीं है। इस जैसे हज़ारों डॉक्टर होते हैं, लालची मादा परस्त भी है, मगर किस्मत देखो, हमामा हाशिम जैसी लड़की इसके इश्क में मुब्तला हुई, इसके पीछे ख्वार होती फिरी। मैं और तुम इसे कसाई कह लें, कुछ भी कह लें, सिर्फ हमारी बातों से इसकी किस्मत तो नहीं बदल जाएगी ना, इसकी ना मेरी। इसने बात अधूरी छोड़ दी। फुरकान ने इसके चेहरे को धुआं धुआं होते देखा। कोई ना कोई खूबी तो होगी इसमें कि अमामा हाशिम को और किसी नहीं, सिर्फ इसी से मोहब्बत हुई। वो अब अपनी दोनों आंखों को मसल रहा था। मुझे अगर पता होता कि यहाँ तुम जलाल अंसर से मिलोगे तो मैं तुम्हें कभी अपने साथ यहाँ ना लाता, फुरकान ने गाड़ी ड्राइव करते हुए कहा। मुझे भी अगर ये पता होता कि मैं यहाँ इसका सामना करूँगा तो मैं भी किसी कीमत पर यहाँ ना आता। सालार ने विंडो स्क्रीन से नजर आने वाली तारीक सड़क को देखते हुए अफसुर्दगी से सोचा। कुछ और सफ़र बेहद खामोशी से तय हुआ। फिर फुरकान ने एक बार फिर इसे मुखातिब किया। तुमने इसे कभी ढूंढने की कोशिश नहीं की अमामा को? ये मुमकिन नहीं है। क्यों? मैं इसे कैसे ढूंढ सकता हूँ? कई साल पहले एक बार मैंने कोशिश की थी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, और अब तो ये और भी मुश्किल है। तुम न्यूज़पेपर की मदद ले सकते हो। इश्तिहार दूँ इसके बारे में? सलार ने कदरे खफगी से कहा। वो तो पता नहीं मिले या ना मिले, लेकिन इसके घर वाले मुझ तक ज़रूर पहुंच जाएंगे। शक तो इनको मुझ पर पहले भी था, और फ़र्ज़ करो मैं ऐसा कुछ कर भी लूँ तो न्यूज़पेपर में क्या इश्तिहार दूँ, क्या कहूँ? इसने सर झटकते हुए कहा। फिर इसे भूल जाओ, फुरकान ने बड़ी सहूलत से कहा। कोई सांस लेना भूल सकता है? सालार ने तुर्की ब तुर्की कहा। सालार, अब बहुत साल गुजर गए हैं, तुम आखिर कितनी देर इस तरह इस लाहासिल इश्क में मुब्तला रहोगे? तुम्हें अपनी ज़िंदगी को दोबारा प्लान करना चाहिए। तुम अपनी सारी ज़िंदगी अमामा हाशिम के लिए तो ज़ाया नहीं कर सकते। मैं कुछ भी ज़ाया नहीं कर रहा हूँ, ना ज़िंदगी को, ना वक्त को, ना अपने आप को। मैं अगर अमामा हाशिम को याद रखे हुए हूँ तो सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं इसे भुला नहीं सकता। ये मेरे बस में नहीं है। मुझे इसके बारे में सोचने से बहुत तकलीफ़ होती है, लेकिन मैं इस तकलीफ़ का आदी हो चुका हूँ। वो मेरी पूरी ज़िंदगी को डोमिनेट करती है। वो मेरी ज़िंदगी में ना आती तो मैं आज यहाँ स्कूल में तुम्हारे साथ ना बैठा होता। सालार सिकंदर कहीं और होता, या शायद होता ही नहीं। मुझ पर इसका कर्ज बहुत है। जिस आदमी के मकरूज़ हों, इसको चुटकी से पकड़कर अपनी ज़िंदगी से कोई बाहर नहीं कर सकता। मैं भी नहीं कर सकता, सालार ने दो टोक अंदाज में कहा। फ़र्ज़ करो वो दोबारा ना मिले, फिर? फुरकान ने इसकी बात के जवाब में कहा। यकलख्त गाड़ी में खामोशी छा गई। बहुत देर बाद सालार ने कहा, मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं है, किसी और मौजू पर बात करते हैं। इसने बड़ी सहूलत से बात बदल ली थी। चंद सालों में फुरकान की तरह इसने भी गांव में बहुत काम किया था, और फुरकान की निस्बत ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से, क्योंकि फुरकान के बरअक्स वो बहुत ज़्यादा असर व रसूख रखता था। इसने चंद सालों में इस गांव की हालत बदल कर रख दी थी। साफ पानी, बिजली और बड़ी सड़क तक जाती पुख्ता सड़क इसके पहले 2 सालों की कारकर्दगी थी। तीसरे साल वहाँ डाक खाना, महकमा वजारत का दफ्तर और फ़ोन की सहूलत आई थी, और चौथे साल इसके अपने हाई स्कूल में दोपहर की क्लासेस में एक NGO की मदद से लड़कियों के लिए दस्तकारी सिखाने का आगाज़ किया गया। गांव की डिस्पेंसरी में एम्बुलेंस आ गई थी, वहाँ कुछ और मशीनरी नस्ब की गई। फुरकान की तरह ये डिस्पेंसरी भी इसने अपने वसाइल से स्कूल के साथ ही शुरू की थी, और इसे मज़ीद बेहतर बनाने में फुरकान ने इसकी मदद की थी। फुरकान के बरक्स इसकी डिस्पेंसरी में डॉक्टर की अदम दस्तयाबी का कोई मसला नहीं था। इसकी डिस्पेंसरी का बाकायदा आगाज़ होने से पहले ही एक डॉक्टर इसकी कोशिशों की वजह से वहाँ मौजूद था। स्कूल पर होने वाले तमाम अखराजात तकरीबन इसी के थे, लेकिन डिस्पेंसरी को कायम करने और इसे चलाने के लिए होने वाले अखराजात इसके कुछ दोस्त बर्दाश्त कर रहे थे। यूनिसेफ में काम के दौरान बनाए हुए कॉन्टैक्ट और दोस्तियां अब इसके काम आ रही थीं, और वो इन्हें इस्तेमाल कर रहा था। वो यूनिसेफ और यूनेस्को में अपने बहुत से दोस्तों को पाकिस्तान आने पर वहाँ ला चुका था। वो अब वहाँ वोकेशनल ट्रेनिंग की प्लानिंग करने में मसरूफ़ था, मगर चौथे साल में सिर्फ यही कुछ नहीं हुआ था, कुछ और भी हुआ था। तो दोस्तों, कहानी अभी जारी है। अगर आपको कहानी पसंद आ रही है तो कहानी को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले अगले हिस्से की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।